बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रोशनी लाइट चैनल देखने वाले मेरे तमाम नाजरीन को खुश आमदीद। मेरी आज की वीडियो ऐसी वीडियो है जिसे मैं बहुत तहकीक के बाद आप लोगों की खिदमत में पेश कर रही हूँ और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप लोगों की तवक्कुआत पर पूरा उतरेगी। नाजरीन इकराम, ये वीडियो है दुनिया के नामवर अजीम अमीरुल बहर खैरुद्दीन बारबरोसा के बड़े भाई उरूज बारबरोसा के बारे में, जिन्हें आप उरूज रईस के नाम से भी जानते हैं। इस वीडियो में आप लोग उरूज रईस के हालात ज़िंदगी जानने के साथ साथ मुस्लिम जहाज रानी के फ़न में मुसलमानों की महारत के बारे में मुख्तसर सी तारीख भी जानेंगे। नाज़रीन इकराम, इस्लामी दुनिया की अजीम सल्तनतें और ख़ानदान ज़्यादातर खुश्की पर बरसरे इक़्तिदार थीं और पानियों या समुंदरों पर इनकी हुकूमत या कंट्रोल कतई नहीं था। खुसूसन बनु उमैया, बनु अब्बास, फातमी और स्पेन के मूर मुसलमान समुंदरों पर हुकूमत से ना आशना थे। तुर्क वो पहले मुसलमान हुक्मरान थे जिन्होंने बहरी ताकत व कुव्वत और इसकी अफादियत व अहमियत का इदराक किया और इस ख्वाब को खैरुद्दीन और उरूज रईस ने अमली जामा पहनाते हुए तुर्कों को बेशतर समुंदरों पर हुक्मरानी दिला दी। तारीख़ी एतबार से देखा जाए तो मुस्लिम जहाज रानी का आगाज़ हज़रत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौरे हुकूमत से शुरू हो चुका था, लेकिन उनके बाद इस्लामी जहाज रानी में एक नुमाया नाम बुजुर्ग बिन शहरियार का है, जिनके सफ़रनामे का नाम है अजाइबुल हिंद और ये 4वीं सदी हिजरी के आलम इस्लाम के अक्सर हालात बयान करता है। लेकिन हुक्मरानों की सरपरस्ती में जहाज रानी को कोई ख़ास अहमियत हासिल न थी। हालांकि जहाज रानी से मुसलमानों को शुरू ही से दिलचस्पी रही है और इस फ़न में उन्होंने सदियों तक दूसरी कौमों बिलखुसूस यूरोपीय अक़वाम की रहनुमाई की है। मुस्लिम जहाजरानों के जहाज़ खलीज फारस से लेकर बहरे हिंद से होते हुए चीन और जापान तक का सफ़र किया करते थे। मुस्लिम जहाजरान हिंदुस्तान और मशरिक़ बईद से मसाला जात और दीगर तजारती सामान लाते और इन्हें यूरोपीय साहिलों पर अच्छी कीमत पर फ़रोख्त करते थे। इस दौरान यूरोपीय जहाजरानों ने बहरिया रूम में मुसलमानों के तजारती जहाज़ लूटने शुरू कर दिए, तो अपने दिफा के लिए मुसलमानों ने बाकायदा बहरी जंगी जहाज़ों की सूरत में मुसल्ला बेड़े तजारती काफिलों के साथ भेजने शुरू कर दिए। ये जंगी जहाज दिफा के साथ साथ बाज़ औक़ात जारहाना इक़दामात भी करते और आगे बढ़कर यूरोपीय जहाज़ों पर हमला आवर हो जाते। और नाज़रीन इकराम, मुसलमानों के इसी दिफा को यूरोपीय तारीख़दान मुस्लिम बहरी कज़्ज़ाकी का नाम देते हैं। यहाँ मेरे नाज़रीन अगर अपनी यादाश्त पर जोर डालें तो पायरेट्स ऑफ द कैरेबियन के अलावा भी उन्हें और कई ऐसी हॉलीवुड फिल्में याद आ जाएंगी जिनमें बहरे कज़ाक दिखाए गए हैं और उनके नाम मुसलमानों से इंस्पायर होकर रखे गए हैं। तो नाज़रीन इकराम, यहाँ तक आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि मुस्लिम बहरी कज़ाकी असल में क्या थी। अब हम चलते हैं उरूज रईस के हालात ज़िंदगी की तरफ और इनकी ज़िंदगी को हम 3 हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। इनकी ज़िंदगी का पहला हिस्सा मशरिकी बहिरा रूम में ताजिर और जहाजरान की हैसियत से गुजरा और इनकी ज़िंदगी का दूसरा हिस्सा वो है जब वो नाइट्स ऑफ रोड्स की कैद में थे और इनकी ज़िंदगी का तीसरा हिस्सा वो सुनहरा दौर था जब इनके जहाज़ लपक लपक कर यूरोप की मगरबी ताकतों के बहरी जहाज़ों पर हमला आवर होते और इन्हें समुंदर की तह में गर्क कर देते। यह दौर उरूज रईस की शोहरत का दौर था। अब मैं आप लोगों के सामने इनकी ज़िंदगी के इन तीनों अदवार के बारे में ख़ास बातें जिक्र करूँगी और जानते हैं इनकी ज़िंदगी के पहले दौर के बारे में। 16वीं सदी में 2 भाई उरूज रईस और खिज़र रईस बहिरा रूम के मंजर पर उभरे और अपनी ताकत की धाक बिठाकर मुसलमानों को वो शान शौकत दिलवाने में अहम किरदार अदा किया जिसकी वजह से तारीख आज भी इन्हें बरबरोस के नाम से याद करती है। इनमें से एक थे उरूज रईस, जिनका दूसरा नाम उरूज बारबरोसा भी है। यहाँ नाज़रीन इकराम, मैं एक और अहम बात आप लोगों की खिदमत में अर्ज करना चाहूँगी और वो ये है कि एक लफ्ज़ जो हम आम इस्तेमाल करते हैं वो है बर्बरियत। तो नाज़रीन इकराम, ये लफ्ज़ भी बारबरोस ब्रदर्स और बर्बर मुसलमानों से नफरत करने वाले मगरिब ने हमारी उर्दू डिक्शनरी में शामिल किया है। इस लफ्ज़ का मतलब इंतहा दर्जे की बेरहमी है। हालांकि मगरिब ने आज तक मुसलमानों के साथ जो कुछ किया है तो होना तो ये चाहिए था कि ये लफ्ज़ बर्बरियत से बदलकर यूरोपियत रख दिया जाता, या आज के दौर में हम इसे अमरीकियत भी कह सकते हैं। लेकिन अफसोस आज भी हम मुसलमान इस बात से बेखबर हैं और अपने गुफ्तगू में बे इंतहा जुल्म के लिए बर्बरियत का लफ्ज़ ही इस्तेमाल करके बर्बर मुसलमानों की रूह को तकलीफ देने का बाइस बनते हैं।
بہرحال اپنی ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں۔ عروج رئیس کے مزید 3 بھائی تھے، اسحاق، الیاس اور خضر۔ عروج رئیس ان میں دوسرے نمبر پر تھے اور ان کے والد یعقوب آغا کے بارے میں تاریخ دانوں کے 2 نظریات ہیں۔ نمبر 1، وہ ایک عام سپاہی تھے۔ نمبر 2، وہ سیلونیکا کے قریب وردار کے شہر میں سلطنت عثمانیہ کی طاقتور فوج یعنی چری کا حصہ تھے۔ یعقوب آغا کے 4 بیٹے مشرقی بحیرہ روم میں تاجر اور جہاز ران کی حیثیت سے اپنی بحری زندگی کا آغاز کر چکے تھے۔ اسی دوران ان کا ٹکراؤ اکثر و بیشتر جزیرہ روڈز پر موجود سینٹ جانز کے نائٹ سے ہوتا رہتا تھا، اور ان کے ساتھ جھڑپوں میں ان کا ایک بڑا بھائی الیاس شہید ہو گئے۔ اور اس کے کچھ عرصے بعد ایک دن شام کے سفر سے واپسی کے دوران عروج رئیس اور الیاس رئیس پر نائٹس نے حملہ کیا، جس کے نتیجے میں عروج رئیس ان کے ہاتھوں قیدی بن گئے اور انہیں جزیرہ روڈز کے قلعے کی جیل میں قید کر دیا گیا۔ مگر چند سال بعد ان کے چھوٹے بھائی خضر واقعی خضر بن کر آئے، جن کی مدد سے عروج رئیس اس قید سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ناظرین کرام، عروج رئیس کی زندگی کا یہ دوسرا دور انتہائی تکلیف دہ تھا، لیکن اس دور میں بھی انہوں نے بہت سی باتیں سیکھیں جو ان کی اگلی زندگی میں امیر البحر کی حیثیت سے ان کے کام آئی۔ اب یہاں ان کی زندگی کا تیسرا دور شروع ہوتا ہے اور عروج رئیس پہلے اٹلی اور اس کے بعد مصر پہنچے، جہاں وہ مملوک سلطان قانسو غوری سے ملاقات کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ مملوک سلطان نے عروج کو عیسائیوں کے زیر قبضہ جزیروں پر حملہ کرنے کے لیے ایک بحری جہاز عطا کیا، اور جہاز رانی کے ساتھ ساتھ عروج رئیس نے جنگی میدان میں بھی ایسی کامیابیاں دکھائیں کہ 1505 تک عروج رئیس مزید 3 جہاز مملوک سلطنت سے حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس کے بعد عروج رئیس نے جاربا کے علاقے میں اپنی چھاونی قائم کر لی، اور اب یہ صورتحال ہو گئی کہ اس چھاونی کی بدولت بحیرہ روم میں ان کی کارروائیاں مشرقی بحیرہ روم سے مغربی بحیرہ روم کی طرف منتقل ہو گئی۔ 1504 سے 1510 کا دور عروج رئیس کی شہرت کے عروج کا دور تھا، جب انہوں نے سقوط غرناطہ کے بعد عیسائیوں کے ہاتھوں اسپین سے نکالے جانے والے لاوارث مسلمانوں کو شمالی افریقہ بحفاظت پہنچانے کا کام کیا۔ عروج رئیس کا سلوک ان لٹے پٹے بے گھر مسلمانوں سے اتنا اچھا تھا کہ وہ ان میں بابا عروج کے نام سے مشہور ہو گئے، اور یہی بابا عروج اسپین، اٹلی اور فرانس میں اپنی سرخ داڑھی کی وجہ سے بربروس کے نام سے مشہور ہوتے چلے گئے۔ عروج رئیس نے کچھ عرصہ سلطنت عثمانیہ کے سلطان بایزید کے بڑے بیٹے شہزادہ کورکت کے لیے بھی کام کیا۔ اس کے بعد سلطنت عثمانیہ کے نئے سلطان یاؤس سلیم نے مملوک سلطنت کے خلاف اپنی جنگی مہم کا آغاز کیا۔ تبھی عروج اور خیر الدین نے الجزائر کے خلاف اپنے حملوں میں شدت پیدا کی اور بالآخر اسے فتح کر کے دم لیا۔ اس کے بعد عروج رئیس الجزائر کے سلطان بن گئے اور حکومت کرنے لگے، مگر یہ کام اتنا آسان نہ تھا، کیونکہ فرانس، اٹلی، پرتگال اور اسپین کے بحری بیڑوں میں گھرے الجزائر کی بقا کے لیے یہ واحد راستہ تھا کہ وہ سلطنت عثمانیہ میں شامل ہو جائے، کیونکہ اسپین کے مسلمانوں کو خیر و عافیت کے ساتھ بچا کر محفوظ علاقوں میں منتقل کرنا عروج رئیس کا ایسا جرم تھا جسے مغربی طاقتیں اور خصوصاً اسپین ہضم کرنے سے انکاری تھا۔ مگر 2 سال کے بعد عیسائیوں کے ساتھ ایک لڑائی میں عروج رئیس شہید ہو گئے، اور امیر البحر عروج رئیس نے 45 سال کی عمر میں اسپین کے بادشاہ چارلز پنجم کی کثیر فوج سے جنگ کرتے ہوئے شہادت پائی، اور ان کی شہادت کا واقعہ ایک غداری کے نتیجے میں ہوا، اور کچھ یوں ہوا کہ الجزائر کے ایک مقامی بااثر شخص نے عروج رئیس سے غداری کی، اور اس نے اپنی مدد کے لیے ہسپانوی افواج کو بلا لیا، اور یوں عروج رئیس کی فوج کے ساتھ ہسپانوی افواج کا آمنا سامنا ہوا، اور دوران جنگ وہ شہید ہو گئے۔ اور یوں ناظرین اکرام، عروج رئیس کا دور حیات اور دور عہد ختم ہو گیا، اور یوں مسلم تاریخ کے اس عظیم مجاہد نے ماہی گیری سے لے کر تجارت تک، تجارت سے قید تک، قید سے لے کر امیر البحر بننے تک، اور امیر البحر بننے سے لے کر سلطنت تک، اور بالآخر سلطنت سے لے کر شہادت تک کا سفر ایسی شان و شوکت کے ساتھ طے کیا کہ آج تک تاریخ کے صفحات پر ان کا نام سنہرے حرفوں سے جگمگا رہا ہے۔ مگر اپنی شہادت سے پہلے وہ اپنے چھوٹے بھائی خضر کو سمندروں اور جہاز رانی سے متعلق اپنا تمام فن، علم اور ہنر منتقل کر چکے تھے، جو کہ اگلی زندگی میں خیر الدین کے لیے مشعل راہ ثابت ہوئے۔ تو ناظرین اکرام،
یہ تو تھی میری عروج رئیس کی تاریخ کے متعلق ایک مختصر سی ویڈیو۔ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ میری ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔